अस्सलामुअलैकुम अजीज़ तालबात। उर्दू अदब साले दोम। हमने पिछले लेक्चर में अपना सबक अल्फाज की कहानी इसकी तफहीम को मुकम्मल किया। आज हम इसका मजमूई जायज़ा लेंगे, यानी इसके खुलासे और सियाको सबाक के हवाले से बात करेंगे। डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला का लिखा हुआ ये सबक है। डॉक्टर साहिब ने अल्फाज को बयान किया है, अल्फाज के जीने मरने को बयान किया है, इस बात को वाज़ेह किया है कि इंसान के जज्बात और ख़यालात को बयान करने के लिए अल्फाज की अहमियत क्या है। सबसे पहले हम इसके खुलासे की तरफ आते हैं और उसके बाद फिर हम सियाको सबाक के हवाले से बात करेंगे। मुसन्निफ़ का नाम आपको पता है, डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला हैं। सबक का नाम अल्फाज की कहानी है। अल्फाज क्या हैं? ये अशिया, अस्मा, हालतों और कैफियतों के आईने हैं, और अगर हम इन्हें हम मायने की अलामतें कह सकते हैं। इनके ज़रिए से इंसान इज़हार व इब्लाग़ करता है। अल्फाज की कहानी इंसानी इर्तिका की कहानी है। बाज़ अल्फाज जज्बात की आइनेदारी करते हैं, बाद अल्फाज तस्वीरदार होते हैं। मीर तकी मीर के बारे में कहा जाता है कि वो अल्फाज चरबो शीरीं का बादशाह है। इसी तरीके से अल्फाज मरते भी हैं, और मरते उस वक्त हैं जब हम उनका इस्तेमाल तर्क कर देते हैं। इसकी मिसाल अरबी के लफ्ज़ ऐश से ली जा सकती है कि ऐश का लफ्ज़ पहले ज़िंदगी के तौर पर इस्तेमाल होता था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता हमने ऐश के लफ्ज़ को बेलगाम मशाग़िल ज़िंदगी का कायम मुकाम करार दे दिया। इसी तरीके से ख़ान का लफ्ज़ पहले रईस आज़म के लिए इस्तेमाल होता था, लेकिन अरूजो ज़वाल ज़माना की बदौलत यह ख़ास कबीले के हर फ़र्द के नाम का लाहका है। इससे हम आगे चलेंगे। स्क्रीन पे आप देखें, साथ साथ सबक आपके सामने मौजूद है कि जब कोई मुआशरा बिगड़ जाता है तो इसमें शरीफ और बाइखलाक अल्फाज भी उल्ट मायनों में इस्तेमाल होते हैं। अहले मग़रिब जिस ज़ुबान को डिप्लोमेसी की ज़ुबान कहते हैं, उसमें लफ्ज़ों के दो मायने होते हैं और उनसे बहुत बड़ा काम लिया जाता है। यह वादों से मुकर जाने की ज़ुबान है। बाज़ औक़ात बेचारे लफ्ज़ खुद धोखा खा रहे होते हैं। सियासत और उसकी इमदादी साइंस ने लफ्ज़ों का खाना ख़राब किया है और उसका हाल काबिल गिरिया है, यानी उसके रोने के करीब हाल बना दिया है लफ्ज़ों का। अलामती अदब में भी अल्फाज का इस्तेमाल लिखने वाले पे मुनहसर है कि वो उसे कैसे इस्तेमाल करता है। गर्ज़ अल्फाज की दुनिया अजाइबात की दुनिया है। इसमें रंगारंग, खुश आहंग, नरम नाजुक, तवाना, ताकतवर, कमज़ोर, सेहतमंद, शरीफ, मुनाफिक, हर किस्म के अल्फाज पाए जाते हैं। जबकि बाद शोरा और हुक्मा ऐसे भी हैं जिनके ख्याल में बोलना ज़रूरी नहीं, बल्कि खामोशी बोलने की निस्बत ज़्यादा बेहतर चीज़ है। ये आप देखेंगे कि ये मैंने इस सबक का पूरा खुलासा आपके सामने पेश किया है। इसमें आप कमी पेशी करते हुए इसमें तब्दीली लेके आ सकते हैं। असल बात आपका इस पूरे सबक का लुबे-लुबाब होना चाहिए। आप अपने अंदाज से इसे कम और ज़्यादा कर सकते हैं। अब जी आपके सामने जो इस वक्त पैराग्राफ है, अल्फाज की दुनिया अजाइब की दुनिया है। इस पैराग्राफ की तशरीह के लिए हमने सियाको सबाक लिखना है। अब इस सियाको सबाक को आप देखेंगे। ज़ेरे तशरीह इक़्तिबास डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला के लिखे हुए सबक अल्फाज की कहानी में से लिया गया है। मुसन्निफ़ ने अल्फाज की अहमियत को बयान किया है कि अल्फाज दर हकीकत वो अलामतें हैं जिनकी बुनियाद पर हम अपने जज्बात का इजहार करते हैं। अल्फाज उस वक्त तक कोई अहमियत नहीं रखते, इंसान के जज्बात उस वक्त तक अहमियत नहीं रखते जब तक उन्हें अल्फाज का जामा नहीं पहनाया जाता। अल्फाज मरते भी हैं, और ये उस वक्त मरते हैं जब हम उनका इस्तेमाल तर्क कर देते हैं। इसी तरीके से मुख्तलिफ अल्फाज
حوادث زمانہ کے ہاتھوں اپنی اہمیت کھو بیٹھتے ہیں۔ الفاظ کو سیاست نے اور اس کی امدادی سائنس نے بہت نقصان پہنچایا ہے۔ علامتی ادب بھی زبان کو اپنے انداز سے استعمال کرتا ہے، زبان نہیں، الفاظ کو اپنے انداز سے استعمال کرتا ہے۔ وہ افراد جو امید کا پیغام دیتے ہیں ان کے لکھے ہوئے الفاظ توانا ہوتے ہیں، اور جبکہ صوفیہ کی علامتوں میں وفور، ثروت اور لا انتہائیت پائی جاتی ہے۔ اب جی اس کے بعد آپ کا متعلقہ پیراگراف شروع ہو جانا ہے، اس کی آپ تشریح کریں گے۔ اب تشریح کی طرف بھی آ جائیے گا۔ غرض الفاظ کی دنیا جائے بات کی دنیا ہے۔ ڈاکٹر سید عبداللہ الفاظ کی اہمیت بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ الفاظ کی دنیا ایک عجوبہ ہے جس میں رنگا رنگ الفاظ پائے جاتے ہیں۔ ایک ایسی دنیا ہے جہاں پہ ہر قسم کے لوگ رہتے ہیں۔ اب یہاں پر جو لوگ کا لفظ میں نے استعمال کیا ہے یہ الفاظ کے لیے استعمال کیا ہے۔ ڈاکٹر سید عبداللہ کہتے ہیں کہ الفاظ رنگا رنگ بھی ہیں، خوش آہنگ بھی ہیں، نرم و نازک بھی ہیں، توانا اور طاقتور بھی ہیں، کمزور اور صحت مند بھی ہیں، شریف اور منافق بھی ہیں، عہد کے پکے بھی ہیں اور وعدہ توڑ دینے والے بھی ہیں، مستقل بھی ہیں اور خانہ بدوش بھی ہیں، داستان در داستان ہے۔ الفاظ در حقیقت ایک ایسی چیز ہے جو کہ اپنے اندر ایک پورا عجائب خانہ رکھتی ہے، عجائبات کی دنیا رکھتی ہے۔ ایک ایک لفظ کو لے لیجئے، صدیوں کی کہانیاں بیان کرتا جائے۔ آپ کسی ایک لفظ کو لے لیجئے، اس کے پیچھے ایک پوری صدی کی کہانی ہوتی ہے۔ کوئی بھی لفظ جو ہے وہ بلا مقصد وجود میں نہیں آیا۔ انسان جب تہذیب سے آشنا نہیں تھا، مختلف آوازیں نکالتے ہوئے اپنا مافی الضمیر بیان کرتا تھا، وہی انسان آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ ساتھ زبان کو ایسی جگہ پہ لے آیا کہ زبان کے الفاظ کا چناؤ کرتے ہوئے وہ اپنے اندر کی ہر بات کو بیان کر دیتا ہے۔ اور یہی وہ چیز ہے جو لفظ کی اہمیت کو بیان کرتی ہے کہ لفظ جب ہم بولتے ہیں تو در حقیقت ہم اپنی بات کو دوسرے شخص تک پہنچا رہے ہوتے ہیں۔ لفظ کی اہمیت نہ کبھی ختم ہوئی ہے اور نہ ہی ہو سکتی ہے۔ اس کے باوجود شعراء اور حکماء کا ایک گروہ ایسا بھی ہے جو لفظوں سے مطمئن نہیں اور انہیں ناکافی اور نارسا مانتا ہے اور خاموشی کو گویائی پہ ترجیح دیتا ہے۔ اب یہاں پر ڈاکٹر سید عبداللہ شعراء کے اس گروپ کے بارے میں بات کرتے ہیں جن کے خیال میں خاموشی بولنے کی نسبت زیادہ اہمیت کی حامل چیز ہے، جن کے نزدیک خاموشی در حقیقت عبادت ہے، جن کے نزدیک زیادہ بولنا اپنے لیے وبال کو اکٹھا کرنا ہے۔ شاعر کہتے ہیں کہ خاموشی وہ چیز ہے جسے اپنانا بہت ضروری ہے، اور یہاں پر آ کر بعض شعراء اور حکماء کے نزدیک یہ بات آ جاتی ہے کہ الفاظ کی نسبت خاموشی کو زیادہ اہمیت ملنی چاہیے۔ میر درد نے اسی کیفیت کو بیان کیا ہے نا، جو شمع جمع ہوئیں گر اہل زباں ہزار، آپس میں چاہیے کہ کبھی گفتگو نہ ہو۔ یہی بات یہاں پہ ڈاکٹر سید عبداللہ نے بیان کی ہے کہ بعض شعراء کے نزدیک یہ بات ہے کہ خاموشی ہو، کیونکہ خاموشی کو وہ بولنے کی نسبت زیادہ اہمیت دیتے ہیں۔ یہ جی آپ کے سامنے تشریح بھی میں نے بیان کر دی، بلکہ پورے کا پورا جو سبق سیاق و سباق کے حوالے سے تشریح کا ہمارا ٹاپک تھا اسے مکمل میں نے بیان کیا ہے۔ اسے آپ پڑھ کے دیکھ لیجئے، آپ کچھ بھی پوچھنا چاہیں اس حوالے سے آپ پوچھ سکتے ہیں۔ پڑھیے، آپ کو میں 3-4 منٹ ٹائم دے رہی ہوں، آپ اسے دیکھیں اور اس کے بعد مجھے بتائیے۔ اور جی آپ کا جو کام ہے وہ آپ نے سیاق و سباق اسی پیراگراف کا جس کا میں نے آپ کو کروایا ہے لکھ کے آپ نے مجھے واٹس ایپ کرنا ہے۔